अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल मेडिसिन। आज की इस वीडियो में हम प्लासीबो इफ़ेक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम कुछ मेडिकल टर्म्स यूज़ करेंगे जैसे प्लासीबो इफ़ेक्ट, क्लासिकल कंडीशनिंग और सेल्फ लिमिटिंग एलिमेंट्स। इंसानी जहन जिस्म पर बहुत से तरीक़ों से असरअंदाज होता है। ये एक आम मुशाहदा है कि अगर आप मस्बत सोच रखें तो जिस्म का निज़ाम दुरुस्त रहता है। मनफी सोचें, टेंशन, गैर ज़रूरी फ़िक्रें जिस्म के निज़ाम को ख़राब कर देती हैं और ब्लड प्रेशर, अल्सर और दिल की बीमारियों जैसे अमराज लाहक होने का ख़तरा बढ़ जाता है। यानी आपके सोचने का अंदाज़ आपके जिस्म की कारकर्दगी पर भी असरअंदाज होता है। इसका एक नतीजा ये भी होता है कि अगर किसी मरीज़ को कोई बेअसर दवा, मसलन मीठी गोली, लाल रंग का शरबत दी जाए, लेकिन इसे ये यकीन दिलाया जाए कि ये दुनिया की बेहतरीन दवा है और इसके मरज़ का तीर बहदफ इलाज है, तो इस बात का इम्कान बहुत ज़्यादा है कि वो दवा खाने के बाद अपनी हालत में बेहतरी महसूस करने लगेगा। इस मज़र को प्लासीबो इफ़ेक्ट कहा जाता है। बाज़ औक़ात ये प्लासीबो इफ़ेक्ट इतना पुरअसर होता है कि मरीज़ पर इस फेक दवा का असर हकीकी दवा की तरह का होता है। जदीद तिब्बी साइंस में प्लासीबो इफ़ेक्ट को बहुत संजीदगी से स्टडी किया जाता है। अगर किसी दवा का किसी मर्ज़ पर असर मालूम करना हो तो ये बात बहुत अहम हो जाती है कि इस दवा के असरात को प्लासीबो इफ़ेक्ट से अलग स्टडी किया जाए। चुनांचा साइंसदान जहाँ इस दवा की गोलियाँ तैयार करते हैं जिसे स्टडी करना मकसूद हो, वहाँ ऐन उसी शक्ल और रंग की ऐसी गोलियाँ भी तैयार करते हैं जिनमें कोई दवा मौजूद ना हो। इस फेक दवा को प्लासीबो कहा जाता है। डबल ब्लाइंड स्टडीज़। अगर दवा का असर मालूम करने के लिए ये स्टडी 100 मरीजों पर की जा रही हो तो इनमें से रैंडमली 50 मरीजों को असल दवा देने के लिए चुना जाता है और 50 को प्लासीबो यानी जाली दवा देने के लिए। ये प्लासीबो दवा देखने में ऐन असल दवा जैसी होती है, लेकिन इसमें वो केमिकल नहीं होते जिनके बीमारी पर असरात को स्टडी करना मकसूद हो। इसके अलावा भी प्लासीबो को हर किस्म के केमिकल से हर मुमकिन हद तक पाक यानी स्टेराइल रखा जाता है ताकि तिब्बी तौर पर इस प्लासीबो का कोई भी असर ना हो। मरीजों को ये नहीं बताया जाता कि उन्हें असल दवा दी जा रही है या जाली दवा। ऐसी स्टडी को ब्लाइंड स्टडी कहते हैं। इस तरह इन मरीजों पर दवा के असरात की स्टडी से ये मालूम किया जा सकता है कि जो मरीज असल दवा खा रहे हैं उनके मर्ज़ की अलामात में किस कदर बेहतरी आई है और जो मरीज प्लासीबो दवा खा रहे हैं इनमें मर्ज़ की हालत में कोई फ़र्क पड़ा है या नहीं। हज़ारों स्टडी से ये बात वाज़ेह है कि प्लासीबो दवा इस्तेमाल करने वाले कुछ मरीज़ भी बेहतर होने लगते हैं, हालांकि उन्हें असल दवा नहीं दी जा रही। इसकी वजह यह होती है कि उन्हें ये यकीन होता है कि इन्हें दुरुस्त दवा दी जा रही है। ताहम अगर डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ को ये मालूम हो कि किस मरीज़ को असल दवा दी जा रही है और किस को जाली, तो ये मुमकिन है कि डॉक्टर्स के रवैये से मरीज़ों को अंदाज़ा हो जाए कि इन्हें दुरुस्त दवा दी जा रही है या जाली दवा। मरीज़ अगर ये अंदाज़ा लगा लें कि उन्हें दुरुस्त दवा नहीं दी जा रही तो ऐन मुमकिन है कि प्लासीबो इफ़ेक्ट ज़ाहिर ना हो। इसलिए जदीद स्टडीज़ में ना सिर्फ मरीज़ों को ये इल्म नहीं होता कि उन्हें दुरुस्त दवा दी जा रही है या प्लासीबो, बल्कि डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ को भी ये इल्म नहीं होता कि किस मरीज़ को दुरुस्त दवा दी जा रही है और किस को प्लासीबो। यानी ना सिर्फ मरीज़ इस ज़मन में ब्लाइंड होते हैं बल्कि डॉक्टर्स भी ब्लाइंड होते हैं। इस प्रोटोकॉल को डबल ब्लाइंड प्रोटोकॉल कहा जाता है और आजकल डबल ब्लाइंड स्टडीज़ किसी भी दवा को टेस्ट करने का मुस्तनद तरीक़ा है। जो दवा डबल ब्लाइंड स्टडी से ना गुजरी हो, हुकूमत इसे आवाम पर इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देती। अब प्लासीबो इफ़ेक्ट की बात करते हैं। आप प्लासीबो को तो समझ चुके हैं कि प्लासीबो में कोई केमिकल नहीं होता, लेकिन इसकी शक्ल व सूरत बिल्कुल उस दवा की सी होती है जिसे स्टडी करना मकसूद होता है। अब आप प्लासीबो इफ़ेक्ट का तस्वुर भी आसानी से समझ जाएंगे। प्लासीबो यानी फेक दवा खाने से मरीज़ की सेहत पर जो मस्बत असर पड़ता है, इसे प्लासीबो इफ़ेक्ट कहा जाता है। गोया प्लासीबो इफ़ेक्ट एक नफ्सियाती मज़र है जिसमें मरीज़ का ये यकीन कि उसे दुरुस्त दवा दी जा रही है या इसके मर्ज़ को कम कर देने के लिए काफ़ी होता है। बाज़ अमराज ऐसे हैं जिनमें प्लासीबो इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा पुरअसर होता है, यानी ये अमराज प्लासीबो के इस्तेमाल से भी ठीक हो जाते हैं। इन अमराज में मामूली नज़ला ज़ुकाम, एलर्जी, नसियान यानी भूलने की बीमारी, इसके अलावा पार्किंसन जैसी असाबी बीमारियां भी शामिल हैं। प्लासीबो इफ़ेक्ट से बीमारी के अलामात बेहतर हो जाने की वजह यह होती है कि अगर मरीज़ को ये यकीन हो कि इसने ऐसी दवा खा ली है कि इसका मर्ज़ ठीक हो जाएगा, तो उसकी एंजाइटी यानी परेशानी और स्ट्रेस कम हो जाती है और मरीज़ पुरसुकून हो जाता है। ऐसा करने से एक तो जिस्म में स्ट्रेस हार्मोन्स कम हो जाते हैं जिससे जिस्म का मुदाफ़ियती निज़ाम मजबूत हो जाता है। स्ट्रेस हार्मोन्स मुदाफ़ियती निज़ाम यानी डिफेंस सिस्टम को सप्रेस कर देते हैं और दूसरे दिमाग डोपामाइन नामी न्यूरो ट्रांसमीटर खारिज करता है जिससे असाब यानी नर्व्स बेहतर तौर पर काम करने लगते हैं। डोपामाइन से न्यूरॉन्स की कारकर्दगी बेहतर हो जाती है जिससे याददाश्त बेहतर हो जाती है। यही वजह है कि नसियान का मर्ज़ प्लासीबो से वक्ती तौर पर ठीक हो जाता है।
اور خاص طور پر موٹر نیورونز بہتر طور پر کام کرنے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پارکنسنس کے مریض پلاسیبو سے بہتر محسوس کرنے لگتے ہیں۔ پارکنسنس کی بیماری موٹر نیورونز کی کارکردگی کے خراب ہو جانے سے ہوتی ہے۔ پلاسیبو افیکٹ بچوں اور جانوروں پر بھی اثر کرتا ہے۔ اگرچہ پلاسیبو افیکٹ کا ایک پہلو مریض کا یہ یقین ہے کہ وہ اس دوا سے ٹھیک ہو جائے گا، لیکن یہ پلاسیبو افیکٹ کا واحد پہلو نہیں ہے۔ بچوں اور جانوروں پر بہت سے تجربات سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ بچوں اور جانوروں پر بھی پلاسیبو افیکٹ کام کرتا ہے، جو کلاسیکل کنڈیشننگ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اب یہ کلاسیکل کنڈیشننگ کیا ہے؟ کلاسیکل کنڈیشننگ کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی عمل 2-3 دفعہ ہوا اور اس کا نتیجہ اچھا نکلا تو بچوں اور جانوروں کے دماغ لاشعوری طور پر اس عمل اور نتیجے کے درمیان ایک تعلق فرض کر لیتے ہیں، جسے کنڈیشننگ کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر بچے کے پیٹ میں درد ہے اور ماں نے اسے دودھ کی بجائے کچھ اور پینے کو دیا، بچوں کو دوا کے تصور کا علم نہیں ہوتا، لیکن انہیں یہ علم ہوتا ہے کہ انہیں دودھ کی بجائے کچھ اور دیا جا رہا ہے۔ تو اگر ماں نے اسے دودھ کے بجائے کچھ اور پینے کو دیا جس کے بعد درد ٹھیک ہو گیا، تو بچہ اس چیز سے کنڈیشن ہو جائے گا، یعنی اگر وہی چیز اسے دوبارہ دی جائے تو اس سے بچے کا درد ٹھیک ہو جائے گا، خواہ وہ دوا پلاسیبو ہو کیوں نہ ہو۔ یہ عین ممکن ہے کہ پہلی دفعہ بچے کا پیٹ درد صرف اس لیے ٹھیک ہو گیا کہ پیٹ کا درد عموماً چند گھنٹوں میں خود ہی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ایسے امراض کو سیلف لمیٹنگ ایلمنٹس کہا جاتا ہے۔ گویا پلاسیبو افیکٹ کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو شعوری طور پر یہ امید ہو کہ اس دوا سے آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ امید لاشعوری بھی ہو سکتی ہے، جسے کلاسیکل کنڈیشننگ کہا جاتا ہے۔ جی یہ بات ٹھیک ہے کہ پلاسیبو افیکٹ سب پر اثر نہیں کرتا۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پلاسیبو افیکٹ واقعی بغیر دوا کے مرض کی علامات کو کم کر دیتا ہے تو ایسا تمام مریضوں کے ساتھ کیوں نہیں ہوتا؟ پلاسیبو افیکٹ بہت سے عوامل پر منحصر ہوتا ہے۔ ان میں مریض کی جینیات یعنی جینز، بیماری کی قسم، مریض کا اپنے ڈاکٹر پر کتنا اعتماد ہے، ڈاکٹر مریض کے ساتھ کیا سلوک کر رہا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ چند ایسے عوامل ہیں جن سے پلاسیبو افیکٹ متاثر ہوتا ہے۔ جینیات نے کچھ لوگوں کے دماغ اس طور پر ترتیب دیے ہوتے ہیں کہ ان میں نیورو ٹرانسمیٹر ڈوپامائن کا لیول بہت آسانی سے اوپر نیچے ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگوں میں پلاسیبو افیکٹ زیادہ دیکھا گیا ہے۔ ایسے لوگوں میں پلاسیبو یعنی جعلی دوا کھانے سے بھی ڈوپامائن کا لیول بڑھ جاتا ہے اور تکلیف کا احساس جاتا رہتا ہے۔ اسی طرح کچھ لوگوں کو ڈاکٹر کی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی ڈاکٹر اگر ان مریضوں سے تفصیلی بات چیت کرے اور انہیں یقین دلائیں کہ ڈاکٹر کی دوا سے ان کا مرض جاتا رہے گا، تو ایسے مریض پلاسیبو کھانے سے بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اس کے برعکس جن لوگوں کے دماغ میں ڈوپامائن کے لیول میں زیادہ اونچ نیچ نہیں ہوتی، ان پر پلاسیبو کا اثر بھی بہت کم ہوتا ہے۔ جی تو دواؤں کے ٹرائل میں پلاسیبو کیوں استعمال کی جاتی ہے؟ کسی بھی دوا کے ابتدائی ٹیسٹ یا ٹرائل کے دوران یہ جاننا ضروری ہوتا ہے کہ یہ دوا واقعی مرض کو کم کرتی ہے یا نہیں۔ چونکہ ہم جانتے ہیں کہ کچھ مریض محض پلاسیبو افیکٹ کی وجہ سے ٹھیک ہو جاتے ہیں، اس لیے ٹرائل کو اس طرح سے ڈیزائن کرنا ضروری ہے کہ دوا کے اثرات اور پلاسیبو افیکٹ کی الگ الگ پیمائش کی جا سکے۔ اگر کسی دوا سے 80% مریض ٹھیک ہو جاتے ہیں لیکن اسی مرض کے 30% مریض پلاسیبو سے بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دوا اور پلاسیبو کے اثر میں واضح فرق ہے، یعنی دوا واقعی کارگر ہے۔ اس کے برعکس اگر کسی دوا سے 40% مریض ٹھیک ہوتے ہیں لیکن اسی مرض کے 35% مریض پلاسیبو سے بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں، تو یہ دوا پلاسیبو کے مقابلے میں صرف 5% بہتر کام کرتی ہے۔ یہ فرق اتنا کم ہے کہ یہ تجربے کے دوران ان کنٹرول ویریبلز کی وجہ سے ہو سکتا ہے، اس لیے اس دوا کو اس مرض کے لیے پلاسیبو سے بہتر قرار نہیں دیا جا سکتا۔ حکومتیں ایسی دواؤں کے استعمال کی منظوری نہیں دیتی۔ معمولی بیماریوں مثلا نزلہ زکام، معمولی چوٹ، پیٹ کا درد، بد ہضمی وغیرہ کے لیے ہومیوپیتھک دوائیں لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ یہ بیماریاں سیلف لمیٹنگ ہیں، یعنی آپ کوئی علاج نہ کریں تو بھی چند دن میں شفا حاصل ہو جاتی ہے۔ لیکن ایسے موذی مرض جو سیلف لمیٹنگ نہیں ہیں اور باقاعدہ علاج نہ کیا جائے تو بڑھتے چلے جاتے ہیں، ان کے لیے ہومیوپیتھک دواؤں کا استعمال خودکشی کے مترادف ہے۔ کینسر، ذیابطس یعنی ڈائبٹیز، دل کی شریانوں میں بلاکیج وغیرہ ایسی بیماریاں ہیں جن کا علاج نہ کیا جائے تو یہ بیماریاں بگڑتی چلی جاتی ہیں۔ ان بیماریوں پر پلاسیبو افیکٹ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے، اور اگر پلاسیبو افیکٹ کی وجہ سے کچھ بہتری محسوس ہو بھی تو وہ محض نفسیاتی ہوتی ہے، اصل مرض میں کوئی کمی نہیں آتی۔ اس وجہ سے ایسے امراض کے لیے جدید طبی علاج انتہائی ضروری ہے۔ اس ویڈیو کے متعلق آپ کے ذہن میں کچھ اشکال ہوں، کچھ سوالات ہوں تو وہ آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو میری کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو بھی آگاہ کریں۔ اس کا مجھے فائدہ ہو نہ ہو آپ کو ضرور ہوگا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔